2-3 दिन से आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इस्टेब्लिशमेंट को बड़े मीठे मीठे अच्छे अच्छे मैसेजेस जो हैं वो भेजे जा रहे हैं, तो क्या ख्याल है, लगता नहीं कि ये एक अच्छी शुरुआत है? चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर तो बड़ी तनकीद होती थी ना कि ये इदारों पर तनकीद करने में बहुत आगे निकल गए हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया वारिस आपका। लेकिन बात यह है, सवाल ठीक है, उन्होंने पैगाम भेजा, ज़रूर भेजा, लेकिन देखना चाहिए कि किसने पैगाम भेजा और किसको पैगाम भेजा। जी अगर वो आज कहते हैं अपनी, उन्होंने हमशीरा को भी भेजा और पहले उमर अयूब साहब ने भी कहा कि आर्मी चीफ जनरल आसिफ मुनीर साहब जो हैं उनके लिए पैगाम भेजा, तो क्या ये वही जनरल आसिफ मुनीर हैं जिनके बारे में कहा जाता था कि ये जंगल का बादशाह है, जिसके कुछ अर्सा पहले ख्याल था? ये वही आसिफ मुनीर साहब हैं जिन्होंने जब इनकी अहलिया की, हीरों की और बहुत सारी चीज़ों की करप्शन का जब दिया था तो इन्होंने कहा था कि मेरी रेड लाइन है, बुशरा बीबी इस तक ना पहुंचे, और फिर उसके नतीजे में उनकी तबादला भी कर दिया था। ये वही जनरल आसिफ मुनीर साहब हैं जिनको याया साहब के साथ फोटो लगा के कुछ 2-3 महीने पहले इनके बारे में सोशल मीडिया पे प्रॉपर कैंपेन चलाई गई थी। ये वही जनरल आसिफ मुनीर साहब की आप बात कर रही हैं, पूछ रही हैं के बारे में, जिनको इन्होंने इनकी 9 मई की सिर्फ कू करने के लिए और इनके खिलाफ कू करने के लिए, ये वही आसिफ मुनीर साहब हैं। और फिर आप देखें कि दूसरी ये सारा कुछ करके और उनके ऊपर एक पूरी बाकायदा मुनज़्ज़म, और उनको 1971 तक की धमकियां देकर उसी फौज और इस्टेब्लिशमेंट को कि अगर नहीं मेरी बात सुनेंगे तो ये अब जो पैंतरा बदला है। और फिर जो ये वही इमरान खान साहब हैं जो कहते थे कि जिन्होंने पैगाम भेजा कि न्यूट्रल हो जाएं, जिनके ख्याल में न्यूट्रल तो जानवर होते हैं। सलमा देखें, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि मैं इसी पर जरा बात करूं, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि कुछ अरसे पहले तक या चंद दिनों पहले तक ये इदारों के ऊपर पीटीआई की तरफ से तनकीद के निश्तर बरसाए जा रहे थे, और DGISPR ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में सियासी माफिया और ये इंतशारी टोला और डिजिटल दहशतगर्दी जैसे अल्फाज इस्तेमाल किए थे। लेकिन बात अब यह है कि अगर उन्होंने यू टर्न ले लिया है, या यूं कह लें कि अगर कोई एक फरीक पीछे हटने को तैयार हुआ है, तो तनकीद बराए तनकीद जरूरी है कि इस पे अप्रिशिएट नहीं करना चाहिए, सराहना नहीं चाहिए कि एक अच्छी बात है, चलो क्या आगे तो बढ़ रहे हैं। पारस मुझे एक बात बताएं, आप इस बात की गारंटी देती हैं कि वो एक स्टेप पीछे हो रहे हैं और वो आगे बढ़े मुज़ाकरात के लिए? एक ऐसा शख्स जो एक दिन कहता है कि मैंने कमेटी बना दी मुज़ाकरात के लिए, दूसरे दिन कहता है कि मैं सियासी जमातों से ये वो क्या चकजई साहब जाकर मुज़ाकरात कर लें, तीसरे दिन कहता है कौन सी कमेटी, चौथे दिन कहता है कि मैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करूंगा, 5वें दिन कहता है कि मैं तो, और 2 दफा। और जब सियासी पार्टियां और सियासतदान इनको कहते रहे कि आओ मिसाके मुइशत करें या मुफाहमत की तरफ जाएं, और कैसे कैसे अलकाबाद से पुकारते रहे सियासी जमातों को, आप एक ऐसे शख्स के एक बयान को जो दिन में अपने 5 दफा बयान बदल सकता है, उसके इस बयान के साथ खड़ी हो सकती है? आप गारंटी देती हैं कि मैं आपको एक बात बताऊं, लेकिन आप लोगों की बातों से ये तासुर सुने, अभी आप लोगों की बातों से ये तासुर जा रहा है जैसे कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एस्टेब्लिशमेंट की कोई डील हुकूमत और इत्तेहादियों के लिए नुकसान होगा। जाहिर है अगर उनके वहां पे मामलात बेहतर हो जाते हैं तो आपकी हुकूमत को खतरा होगा ना। और पीटीआई तो कह रही है कि जी हमें ये लड़वाना चाहते हैं नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, लेकिन जनरल आसिफ मुनीर और पीटीआई ऐसा नहीं होने देंगे। पारिस मुझे एक बात बताएं कि जब पहले भी इस्टेब्लिशमेंट का 2014 से लेके 2022 तक इमरान खान और पीटीआई के साथ इत्तेहाद हुआ, इल्हाक हुआ, जब इमरान खान प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया तो हम तो बाहर थे ना, हमारा नुकसान नहीं हुआ, नुकसान पाकिस्तान का हुआ है। पाकिस्तान की मुईशत तबाह हो गई, IMF का बंद हो गया, पाकिस्तान में 2 वक्त की रोटी नहीं बची, गरीब के लिए दवाई नहीं बची, बिजली चला। लेकिन मुझे एक बात बताएं, आज फिर अगर वैसे तो आप देखेंगे कोई भी जो सीनियर एलिमेंट है वो ये नहीं कह सकता कि दुगमाई हुई पीटीआई को फिर से आजमाया जाए। लेकिन सलमा सारी बातें छोड़ें, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कॉन्फिडेंस चेक करें। उनको यकीन है कि दिसंबर में वो हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ जाएंगे या उनकी हुकूमत कायम हो जाएगी। ठीक है, अदलिया या ट्राइब्यूनल से उनको उम्मीद है, लेकिन क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि शायद कहीं से कोई पैगामात रसानी का कोई दरवाजा खुल गया है? ऐसा नहीं लगता? पारिस पैगाम रसानी का दरवाजा नहीं, ये बेसिकली ये वही सहूलतकारी है जो 2016-17 में जब ये सड़कों पे फिरते थे, इनको कहा जाता था कि आप सड़कों पे क्यों फिर रहे हैं, हमारे पास आए, हम आपका मसला हल करते हैं, हम पनामा का केस बनाते हैं, हम आपकी मदद करते हैं। वो वाली सहूलतकारी एक तरह से जारी है। वो जब ये देखें, आज भी इनके जो रहनुमा हैं, जब वो बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और वो एक धमकी लगाते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, अगले दिन उसमें
عدالت پہ ریفرنس آتا ہے. اب الیکشن کیس میں دیکھ لیں آج بیرسٹر علی ظفر نے کیا کہا. الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ وہ جب تحریک انصاف جو ہے اس کے بعد ذرا آتے ہیں. پہلے میں کہہ رہی تھی ان کے بیانات پہ ذرا ہم بات کر لیں. بیانات پہ بات کریں. ایک بیان یہ پریس کانفرنس میں باہر کھڑے ہو کر دیتے ہیں, اگلے دن اس پہ ریفرنس لے کے آتے ہیں, ساتھ ہی عدلیہ جو ہے وہ ایکٹیو ہو جاتی ہے, اور ایگزیکٹلی وہی سہولت کاری ان کے لیے کرنے کی اب تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. 17-18 میں اس کی شے پر یہ گفتگو کر رہے ہیں. سلما تھوڑا اگر آگے چلیں تو ہم 1947 سے یہ سن رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے نا وہ نازک دور سے گزر رہا ہے. پھر 2022 میں جب مسلم لیگ نون کی حکومت تھی تو انہوں نے کہا یہ سال بڑا مشکل ہے اور اس میں ہم سخت فیصلے کریں گے. پھر 2023 بھی گزر گیا. آج وزیر خزانہ نے کہا کہ 2024 یہ بڑا مشکل سال ہے اور مشکل فیصلے, سخت فیصلے ہمیں کرنے پڑیں گے. مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو پاکستان کی عوام ہے یہ کب تک ان مشکل اور سخت فیصلوں کو برداشت کر سکے گی؟ حالت دیکھیے ان کی کیا ہو گئی ہے. جی پارس, میں آپ کے بالکل سوال کا جواب دوں گی, لیکن اس سے پہلے 30 سیکنڈ صرف جو آپ نے بھی بات کی کہ نواز شریف صاحب نے بھی ماضی میں بات کی تھی گجرانوالہ کی تقریر, آرمی چیف کے بارے میں. جی گجرانوالہ کی تقریر کا جو آپ نے حوالہ دیا, دیکھیں نواز شریف نے کیا کہا تھا. نواز شریف نے 9 مئی نہیں کی تھی فوج کو کے ساتھ جواب طلبی کے لیے. نواز شریف نے حملہ یہ نہیں کہا تھا کہ احتجاج کرو GHQ کے سامنے جا کے. نواز شریف نے یہ نہیں کہا تھا کہ کور کمانڈر ہاؤس میں چلے جاؤ. نواز شریف نے یہ نہیں کہا تھا آگ لگا دو. نواز شریف نے کہا تھا کہ ادارے اپنے ڈومین میں رہ کر کام کریں. نواز شریف نے کہا تھا کہ بیجا مداخلت نہ کی جائے سیاست کے اندر. نواز شریف نے کہا تھا کہ الیکشن جو ہیں اس کے اندر یہ عمران خان کو RTS بٹھا کر لانچ کر کے آپ نے پاکستان کی ترقی کا راستہ روکا. نواز شریف کے سٹانس میں اور جو عمران خان کا عمل ہے اس میں زمین آسمان کا فرق. تو پھر ووٹ کیوں مل جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو؟ نہیں, ان کے لوگ کیوں بیٹھے ہیں پھر اسمبلیوں کے اندر؟ لوگ کیوں ان کی طرف جا رہے ہیں؟ کیوں کہہ رہے ہیں پبلک سپورٹ ان کے ساتھ ہے؟ بالکل پبلک سپورٹ ان کے ساتھ جون سی ہے وہ آپ بھی جانتی ہیں کہ یہ پبلک سپورٹ کہاں سے گیج کی گئی, کیسے گیج کی گئی. اگر میں پوچھوں 11واں سال ہے KP میں حکومت کا, 4 سال یہاں پر بھی حکومت کر کے گئے, پنجاب میں بھی حکومت کر کے گئے. مجھے کوئی ایک منصوبہ بتائیں. منصوبہ ملتا ہے 40,000 نوجوان بھرتی کر کے سوشل میڈیا پہ ٹرولنگ کرنے کے لیے سارا دن رکھے, بیانیاں بنانے کے لیے, جس کو فی بچہ 25,000 روپے حکومت کی کٹی میں سے ادا کیا جاتا تھا. واحد ایک پروجیکٹ ہے جس کو PTI کا کامیاب منصوبہ کہا جا سکتا ہے. لیکن ووٹ لے کر آئے ہیں پارلیمنٹ میں. دیکھیں پارلیمنٹ میں ان کی کتنی سیٹیں ہیں. خیبر پختونخوا میں اس دفعہ پھر ان کی حکومت بنی ہے. جی بالکل. اور آپ آج اس خیبر پختونخوا کی حالت دیکھ لیں کہ خیبر پختونخوا کی گورننس کی حالت یہ ہے کہ وہاں پر جو وزیر اعلیٰ ہے, جو بھی آپ مہنگائی کے ساتھ, اب میں کس کو آپ کو جواب دوں گی. وزیر اعلیٰ کہتا ہے کہ تعلیمی اداروں کی زمین بیچ دو. دوسری طرف مہنگائی کا سدباب ہم کیا کریں گے پنجاب میں. وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہے, ایک صرف مثال دوں کہ چنیوٹ کے اندر 27 پبلک سکولز کی جو ری ویمپ کیے گئے ہیں, وہاں پہ بچوں کو ٹوائلٹس بنا کر دیے, مسنگ فیسلٹیز بنا کر دیے, کلین ڈرنکنگ واٹر دیا ہے, کمپیوٹر لیبز دی ہیں. دوسری طرف ایک وزیر اعلیٰ کہتا ہے کہ ان کی تعلیمی اداروں کی زمین بیچ دو. یہاں پہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب میں ہے 4 مہینوں کے اندر فیلڈ ہسپتال بنا کر ہر صوبے کے ہر ضلع میں پہنچا رہی ہے. وہاں پہ مشکل فیصلے کرنے ہیں. بالکل فیڈرل گورنمنٹ کی بات کریں. اس مشکل, میں فیڈرل کی بھی کروں گی, پنجاب کی بھی کروں گی, اس مشکل ترین وقت میں پنجاب حکومت نے 200 سے لے کر 500 یونٹ تک کی بجلی کے جو صارفین ہیں, بجلی کا بل سب سے بڑا مسئلہ ہے, اس کو ہم جو سولر 200 یونٹ والوں کو فری سولر پینل دے رہے ہیں اور 500 تک کے یونٹ کو صرف 10% اماؤنٹ وہ دیں گے, 90% حکومت دے گی, جسے 50% بجلی کا بل کم ہوگا غریب انسان. 2.5 سال ہو گئے ہیں. یہ بتائیے عوام کو ریلیف کیا ملا ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ لوگوں کی پوری تنخواہ یا تنخواہ کا بڑا حصہ ان بجلی کے بلز میں نکل جاتا ہے. مجھے یہ بتائیے کہ یہ عوام بجلی کے بل دیں, اپنے بچوں کو 2 وقت کی روٹی دیں, اپنے بچوں کو تعلیم دیں, یا باقی جو ان کے اوپر ذمہ داریاں ان کو پورا کریں, اپنا علاج کریں, عوام کیا کرے؟ جی میں بتاتی ہوں آپ کو 2013 میں ایگزیکٹلی یہ مسئلہ تھا کہ 22 گھنٹے بجلی نہیں ملتی تھی. مسلم لیگ نون نے جو بجلی کے منصوبے لگائے تھے, آپ کو یاد ہے جو قائد اعظم سولر پلانٹ, بھکی سولر پلانٹ جو لگائے تھے. 1 منٹ, میں 2022 پہ آؤں گی. اس کے بعد 2013 سے لے کے 2017 تک 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی. ہم 2024 میں آئے, بجلی کا بل سب سے بڑا مسئلہ ہے. آپ دیکھیے گا کہ بجلی کا بل اس سال سے لے کر آتے ہر سالوں میں سولر پینل کے ذریعے بجلی کے بل آدھے ہو جائیں گے غریب لوگوں کے. اور آپ ہم سے تو آپ 4 مہینے کا حساب مانگتے ہیں, جب ہم کہتے ہیں کہ ان سے 4 سال اور 11 سال کا حساب. یہ الزامات تو چلتے رہیں گے نا. PTI سے تو وہ بھی الزامات کی برسات ہوگی کہ آپ سب کچھ تباہ کر کے چلے گئے. وہ کہتے ہیں عمران خان سب کچھ تباہ کر کے چلا گیا اور 2017 سے پہلے کا پاکستان بہت اچھا تھا.
جو یہ ستیاناش کر کے جائیں وہ الزامات ہیں، اور جو ہم آ کر صحیح کام بھی کریں تو وہ بھی مشکوک ہے.